अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। जैसे कि हमारा डिस्कस हुआ था कि हम आएंगे, अपना सेशन करेंगे, तो मैंने जो टाइम दिया था उससे थोड़ा सा मैं लेट हो गया हूँ। मैं इस चीज़ की सबसे पहले माज़रत भी चाहूँगा क्योंकि यहाँ कुछ ऐसे काम आ गए थे। तो उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। सबसे पहले सलाम। दैन उसके बाद जैसा कि हमारा प्रीवियसली डिस्कस हुआ था, एक शॉर्ट इंट्रो भी हुआ था भाई के साथ, तो आज वो हमारे साथ मौजूद हैं, अपना टाइम निकाल के आए। यूरोप में सबसे बड़ा मसला ही टाइम का होता है, पर मैं इनको थैंक यू भी कहूँगा कि ये अपना टाइम निकाल के मेरे पास आए। और हमने आज ये करने का मकसद ये होता है कि जो सो कॉल्ड कंसल्टेंट्स हैं वो बिल्कुल गुमराह कर रहे हैं लोगों को, और काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट मेरे पास आते हैं जो कह रहे हैं कि हमने पैसे भी बहुत ज़्यादा खर्च किए बट हमें उस चीज़ का कोई सा फ़ायदा नहीं हुआ, और मतलब ये कि लारे लपे देते हैं उनको और पता नहीं पाते। तो ये भाई ये आए हैं, तो ये इनकी पूरी सक्सेस जर्नी हम इनसे सुनेंगे। देन उसके बाद जब ये अपना सारा इंट्रोडक्शन वगैरह सब कंप्लीट होगा, देन मैं उसके बाद आपसे एक जो वो नुक्ते उठाऊंगा जो कि आपको काम आएंगे आगे जाके और प्रोसेस करने में इजी होंगे। ये वीडियो कोई पहली या आखिरी वीडियो नहीं है, इसमें मज़ीद और भी वीडियोज़ आएंगी। दोस्तों का अच्छा रिस्पांस आया था, तो उसमें जो उन्होंने सवाल किए थे मैं उनका 1 बाय 1 जवाब भी दूंगा। देन उसके बाद अभी ये अपना बताएंगे, तो मैं जब ये कंप्लीट करेंगे देन उसके बाद मैं उन सवालों के जवाब दूंगा। अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्त कैसे हैं? ठीक है। मैं आतिफ भुट्टो फ्राम लारकाना। जैसे कि सत्तार भाई ने पहले भी मुझसे जो है शॉर्ट इंट्रो मेरा लिया था, तो आज मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चीज़ की है कि मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ। मेरी बैचलर्स कायदे अवाम यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी फ्राम नवाबशाह से बैचलर्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में। तो जब मैंने वहाँ से पास किया तो उसके बाद जो है मैंने मास्टर्स ऑफ कम्युनिकेशंस पोलिटो में एडमिशन ली। ठीक है, उसके लिए मुझे जो जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड थे वो यूनिवर्सिटी के पोर्टल्स पे जो है मैं गया, वहाँ पे लिखा हुआ था। मैंने वो सारे डॉक्यूमेंट्स अपने जो है ना अपने पास सेव कर लिए, और उनमें सबसे पहले तो आपको पासपोर्ट चाहिए एडमिशन के लिए। ठीक है, उसके बाद जो है मोटिवेशन लेटर्स चाहिए, और आपको सारी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए, मैट्रिक के, इंटर के एंड यूनिवर्सिटी के। ठीक है, उसके साथ साथ यूनिवर्सिटी के जो भी प्रोफेसर जिन्होंने आपको अच्छा पढ़ाया है, यहाँ जिस फील्ड में आप मास्टर्स कर रहे हैं उस फील्ड के रिलेटेड जो भी यूनिवर्सिटी में आपके प्रोफेसर्स हैं उनके पास जाएं, उनको बोलें भाई हमने जो है फलां उस यूनिवर्सिटी में जो है एडमिशन लेनी है, वहाँ पे रिकमेंडेशन लेटर्स चाहिए हमको, आप हमें अच्छे से वो बना के दें। तो तकरीबन 2 मुझे वो चाहिए थे। और यहाँ पे जिस फील्ड में मैं आया हूँ वहाँ पे जो है आइल्स रिक्वायर्ड नहीं थी। वैसे कि आइल्स रिक्वायर्ड कुछ प्रोग्राम्स में होती है, अगर कोई करता है तो वो प्लस पॉइंट होता है। तो मैंने आइल्स नहीं की इसके लिए, तो मैंने यूनिवर्सिटी से जो है प्रोफेशनसी लेटर लिया, इंग्लिश का MOI उसको भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये है बेसिकली डॉक्यूमेंट्स जो आपको एडमिशन प्रोसेस में चाहिए। और कुछ लोगों ने मुझे कहा कि भैया अटेस्टेशन भी चाहिए। हाँ, वो चाहिए होती है मगर वो वीज़ा के लिए, वो बाद में होती है। तो मैंने अटेस्टेशन HECI BCC एंड अपोस्टेल करवाया मुफा से, वो सब कुछ। और मैंने अपनी बैंक स्टेटमेंट जो है वो किसी मेरा एक दोस्त था, लीगल एडवाइज़र था, तो उसके थ्रू जो है मैंने FBR में रजिस्टर की अपनी जो भी असेस्ट मुझे दिखाने थे। ठीक है, और उसने मुझे बताया कि भाई कैसे कैसे आपने बैंक स्टेटमेंट मेंटेन करनी है और कैसे पैसे वहाँ पे क्रेडिट करने, विथड्रॉ करने, वो सब कुछ। तो उसके बाद मेरा वीज़ा प्रोसेस आ गया, तो वीज़ा में मैंने अप्लाई कर दिया, तो अल्लाह का करम हुआ 1 महीने में आ गया। तो सबसे पहले कि आपका एकेडमिक रिजल्ट्स भी अच्छे होने चाहिए। ठीक है, और आपकी जो फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स हैं वो भी अच्छे होने चाहिए। चलो ये तो बहुत बहुत शुक्रिया आपने बताया। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि ये तो चलो आपने प्रोसेस बताया, जी। इटली ही क्यों चूज़ किया? यूरोप तो इतना बड़ा है, ज़ाहिर है 29 मोस्ट प्रोबेबली इसमें मुल्क आते हैं, तो इटली ही चूज़ करने की वजह क्या थी आपकी? असल में कुछ सालों से हम देख रहे हैं कि इंजीनियरिंग की फील्ड्स जो इटली में है वो तकरीबन माशाल्लाह से अच्छा काम कर रही हैं, और इटली जो है स्टूडेंट्स को बेनिफिट्स दे रही हैं, स्कॉलरशिप्स दे रही हैं। यहाँ पे रीजनल स्कॉलरशिप्स हैं, प्रोविजनल स्कॉलरशिप्स हैं। तो मुझे यही चीज़ बेस्ट लगी और मैंने तभी इटली को जो है ना अपना डेस्टिनेशन सेलेक्ट कर लिया। बहुत ज़बरदस्त, क्योंकि आपका ये वाला जो स्कॉलरशिप का पॉइंट था ये सबसे ज़्यादा वैलिड पॉइंट था। जी अगर आप जर्मनी जाते हो तो वहाँ ज़ाहिर है आपने 40 लाख रुपए का ब्लॉक जी अकाउंट जी रखवाना है। जी बिल्कुल। और तो मैं जो समझ रहा हूँ जो इस वक्त जो सबसे टॉप पे है वो इटली है, क्योंकि इटली आपको है पढ़ा जी, भी रहा है, इवन आपको खर्च पैसे भी भी दे दे रहा रहा है। है। जी जी ये बहुत बड़ी बात है। तो एक ये इसको मज़ीद सवाल को आगे लेके हुए चलते हैं। तो अभी आपको तकरीबन 1.5 महीना हो गया है, जी। आपने शुरू में आके डिफ़िकल्टीज़ कौन सी फेस की जो आप कह रहे हैं कि ये चीज़ें अगर मैं पहले कर लेता तो ज़्यादा बेहतर था बनिस्बत में यहाँ पर आके मेरा टाइम ज़ाया हुआ? सबसे पहले कि अगर आपका यहाँ पे कोई अच्छा सीनियर हो तो वो आपको गाइड करेगा। ठीक है, आपको वीज़ा आ गई,
ویزا کے بعد اگر آپ یہاں پہ آتے ہیں تو یہاں آپ کو اکوموڈیشن کو پرابلمز ہوتے ہیں. اس کے بعد یونیورسٹی میں جو ڈاکومنٹیشن ہو گئی, جیسے کہ ٹیکس کوڈ ہو گیا, بینک اکاؤنٹ ہو گیا, یہاں اپنے پرمیسوں کے لیے یہاں پہ ہمیں اصل میں پرمٹ کا ریزیڈنسی جو ہے نا وہ چاہیے. تو اس کے لیے کیسے اپلائی کرنا ہے؟ اگر ہمارا کوئی یہاں پہ سینئر اچھا نہیں ہوتا تو جو ہے نا بندے یہاں پہ پھنس جاتے ہیں, ان کو مہینے لگ جاتے ہیں کہ بھائی اب یہ کام کہاں سے کروانا ہے, یہ کام کہاں سے کروانا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ میرے پاس تو آپ سینئر تھے, تو کچھ لڑکوں کے پاس سینئر نہیں ہوتے تو وہ بہت پریشان ہوتے ہیں. تو یہ ہرڈلس جو ہے نا یہ فیس کرنی پڑتی ہیں ان لوگوں کو جو آ جاتے ہیں مگر ان کے پاس کوئی سورس نہیں ہوتا, کوئی کنفرمیشن والا بندہ نہیں ہوتا. تو ہمارے پاس ہماری آرگنائزیشنز ہیں, سندھی آرگنائزیشنز ہیں, OPS آرگنائزیشن آف پاکستان اسٹوڈنٹ, تو انہوں نے بھی ہیلپ کی. مگر آپ ہمارے پاس تقریباً 24 آورس اویلیبل تھے آپ ہمارے پاس, تو آپ نے تقریباً ہر کام میں ہماری ہیلپ کی. بالکل بہترین. تو مطلب یہ کسی کو ڈی موٹیویٹ نہیں کریں, پر ظاہر ہے جو نیا اسٹوڈنٹ آئے گا لازمی جی اللہ رستے بناتا ہے. ظاہر ہے وہ اگر اٹلی تک آ گیا ہے تو اس کے لیے یہ چھوٹے معاملات ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں. جی جی ہو کسی جاتے نہ ہیں. کسی کا کوئی مطلب ذریعہ نکل آتا ہے. تو اب میں تھوڑا اس کو آگے لے کے چلوں گا بات کو, کہ بھائی نے کافی ساری چیزیں بتائیں, جو انفارمیشن تھی بالکل ان کی مجھے اچھی لگی. اور کیا آپ کو ایک اور بھی مسئلہ پیش آ رہا ہوگا جو کہ سب سے بڑا مسئلہ ہے لینگویج بیریئر کا, آپ اس کو کیسے ٹیکل کر رہے ہیں؟ آپ نے اس پہ کیا ورک کیا ہے ابھی تک؟ ابھی تو ہمارے یہاں پہ جو ہے آ گئے ہیں, ٹھیک ہے, یہاں پہ لینگویج بیریئر واقعی میں ہے, کیونکہ یہاں کی جو لینگویج ہے وہ اٹیلین, تو یہاں پہ انگلش جو ہے بہت کم بولی جاتی ہے. مگر پھر بھی ہم ابھی جو ہے کام چلا رہے ہیں انگلش بولنے سے. تو انشاءاللہ کوشش ہے کہ بس یہ والا سیمیسٹر نکالیں, فی الحال اسٹڈی پہ ٹائم دیں, کیونکہ کسی اور چیز پہ ٹائم دیں گے کیونکہ اسٹڈی تھوڑی ڈیفیکلٹ ہے پاکستان سے. تو ہم نے فی الحال اپنا پورا 100% جو بھی اٹینشن ہے اسٹڈی کو دینی ہے. فرسٹ سیمیسٹر ہو گیا, اگر اسکالرشپ بھی اویل ہو گئی ہمارے پاس تو فرسٹ سیمیسٹر ود ان کریڈٹس ہمارے پاس آ گئی. اس کے بعد ہم اٹیلین بھی سیکھ لیں گے, اس کے بعد جو بھی چیزیں ہوگی ہم وہ کریں گے. مگر پہلی جو پوائنٹ ہے یہاں پہ آ کے آپ نے اسٹڈی کو اٹینشن دینی ہے, اسٹڈی کو لازمی جو ہے نا کور کرنی ہے, کیونکہ اسٹڈی آپ کو ایسے سمجھ نہیں آئے گی. ہمارے وہاں بیک گراؤنڈ سے جو ہے بہت ڈیفیکلٹ ہے یہاں پہ ایز کمپیئر ٹو پاکستان. تو عاطف بھائی کے ساتھ سیشن آئیں گے. میں چاہ رہا ہوں کہ ویڈیو کچھ زیادہ بڑی نہ ہو, تو میں سرسری اب دو تین چیزیں بتاؤں گا, تو انشاءاللہ ان کے ساتھ میں باقی سیشنز بھی کروں گا, کیونکہ آج کل ٹائم ایسا ہے کہ ہر کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ وہ لمبی ویڈیوز دیکھیں. ابھی اوپر سے ایگزام تو بھی آ رہے ہیں. تو یہ ہے کہ ابھی میں اس کو سرسری ابھی اس کو اینڈ کرنے جا رہا ہوں, اور 2-3 میں مین پوائنٹ بتاؤں گا جو ابھی آنے والے اسٹوڈنٹس ہیں. سب سے پہلے جو نیو انٹیک آ رہا ہے اس میں اپنا انٹر, میٹرک اور HEC سے ڈاکومنٹس ویریفائی کروائیں. جب یہ ویریفائی ہو جائیں گے تو میں اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کو بتاؤں گا, کیونکہ جب ایڈمیشنز آ رہے ہوتے ہیں تو یہ آپ کی ویریفیکیشنز کام آتی ہیں. سمپل آن لائن پورٹل ہوتا ہے, آپ نے اپلوڈ کرنا ہے اور ایڈمیشن حاصل کرنا ہے. باقی جو اسکالرشپ ہے وہ آپ کا ایک پوری باڈی الگ ہے, اس سے یونیورسٹی کا کوئی تعلق نہیں ہوتا, ہر ریجن ٹو ریجن ویری کرتا ہے. اس کی جو ڈاکومنٹیشن ہے ایڈمیشن سیکیور کر لینی ہے, اس کے بعد جو ہے آپ وہ اس کا اسٹیپ 2 ہے. ہاں وہ اسٹیپ 2 ہے, پہلا اسٹیپ ایڈمیشن سیکیور. ہاں ایڈمیشن سیکیور جب ہو جاتی ہے ان کے لیے جو یہ مین ڈاکومنٹس تھے کراچی والوں کے لیے, تو میں بول رہا ہوں کونسلیٹ بہت زیادہ رحم دل ہے ایز کمپیئر ٹو جو اسلام آباد والے ہیں, کیونکہ اسلام آباد میں آئلٹس مینڈیٹری ہے. کراچی کے لیے انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ چل جاتا ہے. اپنی جو بینک اسٹیٹمنٹ ہے آپ نے وہ ابھی سے مینٹین کرنی ہے. آپ کا اسپانسر اگر گورنمنٹ ہے تو بہت زبردست ہے, اور اس کے علاوہ تقریباً 5 یا 6 مہینوں کی اسٹیٹمنٹ آپ کی ویل مینٹین ہو. ایسے نہیں ہو کہ آپ لاسٹ مومنٹ پہ پیسے ڈال رہے ہوں, اس طرح نہیں کریں. 1,00,000 2,00,000 اور رننگ اکاؤنٹ شو ہونا چاہیے آپ کا, پرانا اکاؤنٹ ہو, کوئی نیا اکاؤنٹ نہ ہو. پیسے بورو جو کیے ہیں وہ آپ کے جو FBR کے ٹیکس ریٹرنس ہیں ان میں وہ نظر آنا چاہیے کہ وہ کس طرح ہوا ہے. تو میں اس کو زیادہ مزید نہیں کروں گا لمبا, کیونکہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو گئی میرے حساب سے. تو ایک اس کے پارٹ 2 بنائیں گے, یہ پارٹ 1 تھا, تو پارٹ 2 کے حساب سے چلیں گے. تو تھینک یو سو مچ. تو انشاءاللہ باقی سیشنز بھی کرتے رہیں گے ساتھ میں. جتنے بھی سوال ہوں آپ کمنٹس میں بول سکتے ہیں, ہماری ID پہ جا سکتے ہیں, وہاں پہ آپ سوال کر سکتے ہیں. فیل فری ٹو ریچ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.